आओ मैं एक आलिम दीन की कहानी बताता हूँ। एक आलिम दीन बगदाद शरीफ में रहा करते थे। बहुत बड़े आलिम थे, उनके पास उनके बहुत ज़्यादा तालिब इल्म थे, पढ़ने आया करते थे, उनसे इल्म सीखने आया करते थे। तो एक दिन आलिम साहब का हज जाने के लिए प्रोग्राम बना, तो उन्होंने अपने शागिर्दों से कहा कि चलो साथ में चलते हैं। तमाम शागिर्दों को साथ में लिया और निकल गए। जाने के बाद चलते रहे, एक गिरजा घर पड़ा। गर्मी बड़ी शदीद थी, बड़ी शिद्दत के साथ गर्मी थी, बहुत तेज़ी से धूप थी, पसीने आ रहे थे। तो कहाँ आराम किया जाए, कोई छाँव नज़र नहीं आ रही थी। तो एक गिरजा घर दिख रहा था। आलिम साहब ने कहा गिरजा घर है, चलो उसके साए में बैठ जाते हैं। गिरजा घर के साए में बैठे, आराम किया। तो वहाँ पर आराम करते करते नींद आ गई। तो बच्चे जो थे, शागिर्द थे, वो सो गए और आलिम साहब को नींद नहीं आई। आलिम साहब उठे और वुज़ू बनाने के लिए पानी तलाश करने लगे। पानी तलाश कर रहे थे तो पानी तो नहीं मिला। गिरजा घर की छत पर एक लड़की दिखाई दी, बड़ी हसीन और जमील खूबसूरत लड़की थी। गिरजा घर पर जब उन्होंने देखा लड़की को, तो अब वो पानी को भूल गए, वुज़ू को भूल गए कि हम पानी तलाश कर रहे हैं वुज़ू के लिए, बल्कि वो लड़की को देखने लगे। लड़की को देख रहे थे, लड़की तो आंखों से ओझल हो गई, लेकिन उनका दिल जो था उस लड़की पर आ गया। अब पानी छोड़ दिया, वुज़ू बनाना भूल गए। गिरजा घर के दरवाजे पर गए, दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से राहिब निकल के आया। क्या बात है, कौन हो? कि मैं फुला जगह का फुला आलिम हूँ और हज करने के लिए जा रहा हूँ, ऐसी ऐसी बात है। मैंने अभी आपकी जो गिरजा घर की छत है, इस पर लड़की देखी, बड़ी हसीन और जमील, बड़ी खूबसूरत लड़की है। वो आपकी कौन है? कहा तुम उस लड़की के बारे में क्यों पूछ रहे हो? तुम मुसलमान हो, आलिम दीन हो, तुम उस लड़की के बारे में पूछकर क्या करोगे? का बताओ तो सही वो कौन है? का वो मेरी बेटी है। का अच्छा, का बड़ी हसीन और जमील है। आप क्या इतना कर सकते हैं कि उस लड़की से आप ये मालूम कर लें कि वो मुझसे निकाह कर ले, मुझसे शादी कर ले? राहिब ने कहा कैसी बातें करते हो आप, मुसलमानों के आलिम दीन हो और आप ऐसी बातें करते हो, आपकी मुझसे ये बातें अच्छी नहीं लगती। कहा अल्लाह के बंदे, मैं क्या करूं, मेरा दिल उस लड़की पर आ गया है, मैं उससे निकाह करना चाहता हूँ, उससे शादी करना चाहता हूँ, हर कीमत पर मैं तैयार हूँ, जो वो चाहेगी मैं करने के लिए तैयार हूँ। कहा अच्छा ठीक है, मैं अपनी बेटी से मालूम करता हूँ। वैसे तो हमारा दीन नसरानी है, तुम मुसलमान हो, और वैसे तो वो राज़ी नहीं हो सकती है, और अगर हाँ कोई और होता तो मैं उसकी शादी बग़ैर कुछ पूछे उससे कर देता, लेकिन तुम मुसलमान हो, आलिम दीन हो, तुम पर ये अच्छा नहीं लगेगा। उसने कहा कि जाओ तो सही, आप उस लड़की से पूछो, अब मैं क्या करूं, मेरा दिल उस पर आ गया है, वो जो चाहेगी मुझे मंजूर है। कहा ठीक है। राहिब अपनी बेटी के पास गया, उसने पूरा वाक़या सुनाया, ऐसा ऐसा वाक़या है। उसकी बेटी ने कहा ठीक है, मैं तैयार हूँ शादी करने के लिए, लेकिन शर्त है, उनको बोलो कि वो नसरानी दीन कबूल करें। सबसे पहली बात, नसरानी दीन में आ जाएं, मैं उनसे शादी कर लूँगी। कहा ठीक है। उन्होंने आके आलिम साहब से कहा कि आप नसरानी दीन में आ जाइए। बेटी कहती है मैं तैयार हूँ, शादी कर लूँगी। कहा ठीक है। उस आलिम ने फौरन ही नसरानी दीन कबूल कर लिया और अपना दीन छोड़ दिया। जब ये आलिम नसरानी हो गया तो राहिब ने कहा देखो तुम्हारे पास महर के लिए तो कुछ है नहीं, अब तुम फ़कीर आदमी हो, कहाँ से अदा करोगे? तो कहा मुझे बताओ कोई अगर मेरे लायक काम हो तो मैं कमाई कर लूँगा और जो भी मुझे मेहनत के पैसे मिलेंगे मैं उनसे महर चुका दूंगा। कहा अच्छा। कहा ठीक है, 1 साल तक तुम खिंजीर चराओगे, 1 साल तक खिंजीरों की देखभाल करोगे। वो आलिम जिससे खुतबा दिया करता था, उसी आसा से अब वो खिंजीर चराने के लिए जाता है, खिंजीरों की देखभाल करता है। इधर इसके जो शागिर्द थे ये नींद से बेदार हो गए, और ये इतने जल्दी हो गया, 1-2 घंटे के अंदर ये सारी बातें हो गई। वो दरवाजे पर गया, गिरजा घर के राहिब से मुलाकात हुई, उसकी बेटी से बात हुई, और इधर ये 1-2 घंटे के अंदर सारा कुछ मामला हो गया। इधर शागिर्द उठ गए, शागिर्दों ने देखा कि उस्ताद साहब कहाँ हैं, उस्ताद साहब को ढूंढने के लिए निकल गए। उस्ताद साहब को ढूंढते रहे तो गिरजा घर के राहिब से मालूम चला सारा वाक़या। तो शागिर्दों को बहुत शर्मिंदगी हुई, बहुत नदामत हुई, और कहने लगे ये क्या कर दिया हमारे उस्ताद ने। वो दौड़ते हुए गए उस जगह पर जहाँ वो आलिम, वो उसी असास से जिससे खुतबा दिया करता था, वो खिंजीर चरा रहा था।
گئے کہا اللہ کا خوف کرو، آپ ہمارے استاد ہو اور آپ یہ کیا کر رہے ہو؟ قرآن کی آیتیں سنائیں، اچھی اچھی باتیں بتائیں۔ تو وہ بولا کہ تم مجھے نہ بتاؤ، میرا دل اب اس لڑکی پر آ گیا ہے، اب مجھے نہ بتاؤ کیونکہ تم سے زیادہ تو میں جانتا ہوں۔ کوئی اثر نہیں ہوا۔ شاگردوں نے کہا ٹھیک ہے جیسا تم کرو، اسے چھوڑ دیا اور حج کرنے کے لیے چلے گئے۔ شاگرد جب وہاں سے واپس آ گئے تو انہوں نے صلاح مشورہ کیا کہ چلو دیکھتے ہیں استاد صاحب کا کیا حال ہے، ابھی بھی وہ مانیں گے یا نہیں مانیں گے، ایک بار اور سمجھاتے ہیں ان کو۔ شاگرد آئے عالم کے پاس اور پھر قرآن کی آیتیں سنائی، پھر دینی باتیں بتائیں، لیکن اس پر کوئی اثر نہ ہوا، وہ خنزیر چرا رہا تھا۔ شاگرد کہتے ہیں کہ ہم نے استاد صاحب کو بہت سمجھایا لیکن وہ کچھ نہ بولے۔ ہم پھر اپنا حسرت زدہ دل لے کر ادھر سے واپس ہوئے تو ابھی ہم تھوڑی دوری چلے تھے کہ پیچھے سے آواز آنے لگی، ایک آواز آ رہی تھی، رکو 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 اللہ کے بندو رکو۔ جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ ہمارے استاد صاحب تھے۔ وہ آواز دے رہے تھے رکو، ہمارے قریب آئے اور کہنے لگے سنو، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، میں گواہی دیتا ہوں۔ استاد صاحب نے کہا یہ جو سب آپ نے دیکھا ہے نا، یہ سب ایک آزمائش تھی، مجھ سے کوئی خطا ہوئی، اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب لیا اس کا، اور میں آزمائش میں تھا، میں نے اب توبہ کر لی ہے۔ جو تم نے دیکھا ہے ابھی تک ان ساری باتوں سے میں نے توبہ کر لی ہے اور الحمدللہ میں ٹھیک ہوں۔ شاگرد کہتے ہیں ہمیں بڑا خوشی ہوئی، ہم بہت خوش ہوئے اور استاد صاحب کو لے کر اپنے استاد صاحب کے ساتھ پھر ہم بغداد شریف لوٹ آئے۔ شاگرد کہتے ہیں کہ ویسے ہی اسی طریقے سے ہم پھر استاد صاحب کے پاس پڑھنے لگے۔ ایک دن استاد صاحب کے پاس پڑھ رہے تھے تو دروازے پر کوئی آیا، دروازہ کھٹکھٹایا اس نے، تو ہم نے دروازہ کھولا، دروازے پر ایک خاتون تھی، ایک عورت تھی۔ اس عورت نے کہا کہ ہم آپ کے استاد صاحب سے ملنا چاہتے ہیں، ان سے بولو کہ فلاں راہب کی بیٹی ان سے ملنے کے لیے آئی ہے۔ جب استاد صاحب کو بتایا گیا تو استاد صاحب باہر آئے تو وہ لڑکی کہنے لگی کہ میں اب اپنا دین بدل چکی ہوں، آپ کے دین میں آ چکی ہوں۔ میرے خواب میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تھے، انہوں نے دین محمدی کے بارے میں مجھے بتایا، سمجھایا، میں بس اسی ٹائم سے کلمہ پڑھ چکی ہوں، اب آپ کے پاس آئی ہوں، آپ بھی مجھے کلمہ پڑھا دو، آپ کے دین میں داخل ہونا چاہتی ہوں۔ استاد صاحب نے اس لڑکی کو کلمہ پڑھا دیا اور جب وہ کلمہ پڑھ کے داخل اسلام ہوئی پھر کہنے لگی کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں، تو استاد صاحب نے پھر اس لڑکی سے نکاح کر لیا۔ تو شاگرد کہتے ہیں کہ پھر ہم اسی طریقے سے استاد صاحب سے پڑھنے لگے تو استاد صاحب سے ایک بار ہم نے پوچھا کہ حضرت مجھے یہ بتائیں کہ آپ جو اس آزمائش میں پڑے تھے کس وجہ سے پڑے تھے؟ آ گئی وہی بات نکل گئی جو شروع میں نے آپ کو بتایا تھا۔ استاد صاحب کہنے لگے کہ بیٹو سنو، یہ آزمائش میں اس لیے پڑا تھا کہ میں جا رہا تھا تو ایک نصرانی دھرم کا انسان آ کے میرے گلے سے لگ گیا، جیسے ہی میرے گلے سے لگا تو میں نے اسے جھٹک دیا، میں نے اسے جھنجھوڑ دیا، دور ہٹا دیا، دور ہٹ، تو جیسا ناپاک انسان میرے گلے لگتا ہے، میرے کپڑے خراب کر دیے، مطلب میں نے اپنی انا میں آ کے اسے بہت کچھ کہہ دیا۔ جب اس نے اتنا سنا تو مایوسی کے ساتھ پیچھے ہٹا اور کہا تمہیں کیا پتا کہ تم مجھ سے بہتر ہو کہ میں تم سے بہتر ہوں، اللہ سب جانتا ہے۔ اس کا دل ٹوٹ گیا، اس نے کہا اور جاتے وقت کہا کہ تمہیں نہیں پتا میں داخل اسلام ہو چکا ہوں، میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے اور تم نے اس طریقے سے مجھے جھنجھوڑ کر اپنے سے الگ کیا ہے، اللہ اس کا حساب لے گا۔ اسی وجہ سے میں اتنی بڑی آزمائش میں پڑا۔ تو انسان کو کبھی گھمنڈ تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ایک غریب انسان ہے اور وہ آپ سے محبت کرتا ہے، آپ سے خوش اخلاقی سے ملتا ہے، تو آپ کو یہ نہیں چاہیے کہ اس کو نظر انداز کر دو یا اس کو ڈانٹ کر بھگا دو۔ اگر آپ کا کوئی اسٹیٹس ہے، آپ اچھی حیثیت رکھتے ہیں، مالدار ہیں، اور آپ کے پاس اگر کوئی غریب آ کے بیٹھ جائے تو ایسا نہ کرنا کہ غریب کو ہٹا دو، اس کو ڈانٹ کے بھگا دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑا ناراض ہوتا ہے۔